अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम हज़रात खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको दुनिया के तमाम ईमान वालों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और तमाम ज़मीनी आसमानी बलैयात से हमें और आपको महफूज फरमाए। हज़रात मोहतरम, आज की जो वीडियो मैं लेकर के आया हूँ ये ख़ास करके नौजवानों के लिए है जो ज़बानी की मंजिल पर कदम रख रहे हैं। वो इस वीडियो को बहुत गौर से सुने और समझें और इस पर अमल करने की भी कोशिश करें। मैं गुजारिश करूँगा, आप हमारी वीडियो पर नए हैं तो बराए करम इसको सब्सक्राइब करें और सबाब की नीयत से ज़्यादा इसको शेयर भी करें। आप देखें कि आज का जो ये पुरफतन दौर है और गुज़रता हुआ वक्त है, पता नहीं चलता कि वक्त किस तरीके से निकल रहा है और किस तरीके से चला जाता है। लोग यूँ तक कहते हैं अभी रमज़ान गए थे, वापस रमज़ान आ गए। कुल मिलाकर के हुजूर का फरमाने आलिशान जो है वो सच है कि वक्त जब करीब होगा तो साल महीनों की तरह गुज़र जाएगा। अलगरज आइए मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक वाक़या है कि तीन दोस्त थे, नौजवान थे। वो कहीं तफरीह के लिए गए, घूमने के लिए किसी और देश के अंदर। जब गए उन्होंने एक होटल में एक कमरे को बुक किया तो कमरा उनको मिला 60 माला ऊपर, 60 मंजिल पर उनको कमरा मिला। जब कमरा मिला तो लिफ्ट का सिस्टम था, लिफ्ट में बैठते और चले जाते, मगर उस होटल का एक नियम ये था कि 10 बजे के बाद रात को लिफ्ट को बंद कर दिया जाता था। उसके बाद इंसान अगर जाए तो पैदल चल करके और सीढ़ियों के ज़रिए से ऊपर उसको जाना पड़ता था। ये तीनों दोस्त जब घूमने गए तो पहले दिन तो जल्दी से घूम घाम के आए तो 9 बजे तक होटल में आ गए, लिफ्ट में बैठे, हाई स्पीड लिफ्ट मिनटों सेकंडों में ऊपर पहुंचा दिया। अब पहुंच गए। अब जब दूसरा दिन होता है, दूसरे दिन फिर ये अपने घर यानी होटल से निकलते हैं घूमने के लिए और खाना खाया, इधर आधर घूमे, हंसी मजाक की, घूमते घूमते एहसास तक न रहा कि 9 नहीं 8-10 बज चुके हैं। ये दौड़ते हुए होटल में आए, आकर के देखा तो लिफ्ट को बंद कर दिया गया था। आप अंदाज़ा लगाएं 60 माला मंजिल, इतनी ऊपर सीढ़ियों के ज़रिए चलना, चाहे वो नौजवान हो, बूढ़ा आदमी हो तो उसके लिए तो ख़तरा ही है कि इतनी लंबी मंजिल को तय करना। 60 माला, कितनी सीढ़ियाँ होंगी तो किस तरीके से इंसान वहाँ चढ़ेगा। अब ये तीनों आपस में मशवरा करते हैं, भाई क्या करें, लिफ्ट तो बंद हो चुकी है और अब लिफ्ट जब बंद हो गई तो ऊपर जाना भी ज़रूरी है, किस तरीके से जाया जाए, कैसे जाएं। सुने, इसको गौर से सुने और समझने की कोशिश करें खुदा के लिए। एक काम करते हैं। उनमें से एक शख्स बोला, एक दोस्त बोला कि मुझे बहुत अच्छे लतीफ़े याद हैं, मैं आपको लतीफ़े सुनाता हुआ चलूँगा तो 20 मंजिल तो यूं ही पार हो जाएगी, पता भी नहीं चलेगा। जब ये उसने कहा ठीक है तो दूसरे दोस्त ने कहा भाई मुझे लतीफ़े तो नहीं आते हैं, मगर हाँ संजीदा कसम की कहानियाँ मुझे कुछ याद हैं, वो मैं सुना दूंगा, 20 मंजिल ऐसे पार हो जाएगी। तीसरा बोला भाई न मुझे लतीफ़े आते हैं न संजीदा कोई कहानी आती है, मगर हाँ मैं अपने ही बारे में तुम्हें कुछ हालात सुना सकता हूँ जिसके ज़रिए से हम 20 मंजिल और पार कर सकते हैं। तीनों ने ये बात तय करी, मंजूर जब हो गई, अब इन्होंने चलना शुरू किया तो पहले शख्स ने ऐसे लतीफ़े सुनाए, इतना हंसाया कि 20 मंजिल तक चढ़ने का इनको पता तक नहीं चला। अब दूसरे का नंबर आया तो उसने संजीदा किस्म की कहानियाँ सुनाई और एक तो बोझ था ऊपर चढ़ने का, थक चुके थे, बड़े धीरे, उनकी रफ्तार भी थोड़ी धीरे हो गई, मगर मरते क्या न करते, सुनते सुनते 20 माला तक पहुंच गए। अब तीसरे की बारी आई, उसने अपनी कहानी सुनाना शुरू की, वही रोना धोने वाली कहानी। तो ये और ज़्यादा परेशान हुए, अब इनको चलने में भी बड़ी दुश्वारी हो रही थी, मगर कैसे
کر کے یہ اوپر 60 مالا پر پہنچ گئے۔ جب پہنچے تو پہنچنے کے بعد جب کمرے کے قریب پہنچے تو ان کو یاد آیا یار ہم نیچے سے اوپر تو آ گئے مگر کمرے کی جو چابی تھی، اس کمرے کو کھولنے والی جو چابی تھی وہ تو نیچے ہی کاؤنٹر پر رہ گئی۔ اللہ اکبر! اتنا آپس میں اب جب کہا تو ایک دوسرے کے چہرے کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اب وہ چابی کون لے کر کے آئے گا؟ اب کس میں ہمت جو پیچھے جائے لوٹ کر کے؟ کون اتنی جسارت کرتا کہ نیچے جائیں اور چابی لے کر کے آئیں؟ 60 مالا منزل پھر اترنا ہے، پھر سے چڑھنا ہے، ابھی تو بڑے مشکل سے چڑھے تھے۔ الغرض یہ کہانی تو ایک فرضی تھی، مگر میں سمجھانا یہ چاہتا ہوں انسان اپنے آپ کو دیکھے، ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے عمر کس طریقے سے تیزی سے گزر رہی ہے۔ شروع میں جو عمر گزرتی ہے جوانی تک تو وہ تو ہنسی مذاق اور لطیفوں کی طرح 20 سال گزار دیتے ہیں۔ اس کے بعد جو کہانی شروع ہوتی ہیں سنجیدہ قسم کی، کبھی نرم کبھی گرم کر کے انسان بڑھاپے تک پہنچ جاتا ہے، 20 سال اس میں چلے جاتے ہیں، اور آخر کے 20 سال جو بچتے ہیں، 60 سال اگر زندگی مانو تب، پر اتنا بھی بھروسہ نہیں ہے، تو آخر کے جو 10-20 سال بچتے ہیں اس میں وہی رونا دھونا یہ وہ کرنا، اور 60 سالہ تک پہنچتے پہنچتے ایک ہی احساس ہوتا ہے یار ہم زندگی ہم نے یہاں تک گزار دی، پتہ نہیں چلا وقت کہاں سے کہاں پہنچ گیا اور کہاں سے کہاں آ گئے، مگر ہماری جو عمل کی چابی تھی وہ تو پیچھے ہی رہ گئی، جوانی میں رہ گئی۔ یعنی ہم نے اس چابی کو اگر اس وقت اٹھا لیا ہوتا اور ہم نے عمل کی کوشش کی ہوتی، عمل کے دروازے کو کھول لیا ہوتا تو آج اس عمر میں آ کر کے ہمیں رونا نہیں پڑتا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے جو بھی کرنا ہے، جیسے بھی کرنا ہے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ عمل کی زندگی، عمل کی دنیا میں آج سے اور ابھی سے ہی قدم رکھنا ہے۔ یاد رکھیں اگر بڑھاپے تک پہنچ گئے اور وہاں پہنچنے کے بعد کتنا احساس ہو، کتنا کچھ ہو، واپس آپ نہ جوانی میں آ سکتے ہیں نہ بڑھاپے میں آ سکتے ہیں۔ اس کے بعد بڑھاپے کے بعد جو منزل ہے یاد رکھنا وہ قبر کی منزل ہے، قبر کی۔ میں نے کسی سے کہا تھا کہ یار دیکھیں 10 دن یوں ہی گزر گئے، 15 دن یا مہینہ یوں ہی گزر گیا، پتہ تک نہیں چلا۔ وہ کہتے مولانا صاحب تم مہینے کی بات کرتے ہو، پوری 60 سالہ زندگی گزر گئی، پتہ تک نہیں چلا کہ کیسے گزر گئی۔ افسوس ہے، آپ جو بھی کرنا ہے اپنی زندگی کو سنواریں۔ نوجوان طبقے سے مخاطب ہوں میں، چاہے وہ لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، جو بھی مسلم بچے بچیاں ہیں سب سے مخاطب ہوں میں، اس دنیا کی رنگرلیوں میں آ کر کے اپنی زندگی کو برباد نہ کریں، اپنی زندگی کو برباد نہ کریں، خدا را اپنی زندگی کو سنوارنے کی کوشش کریں۔ یہ ایک بار زندگی ملی ہے، بڑھاپے تک چلے گئے یہاں مزہ کر کے تو پچھتانے کے علاوہ اور کچھ آپ کے پاس نہیں ہوگا۔